بھی اہل حرم نہ لے پائے، سکون کی سانس بھی اہل حرم نہ لے پائے۔ ہوائے ظلم چلے دم قدم حسین کے بعد، ہوائے ظلم چلی دم قدم حسین کے بعد، ہلاک ہو گئی اشکوں سے نم حسین کے بعد۔ ندیم بات اسے کس طرح بیاں کرتے، یتیم بچے اسے کس طرح بیاں کرتے۔ گرا تھا دل پہ جو کوئے علم حسین کے بعد، گرا تھا دل پہ جو کوئے علم حسین کے بعد، ہلاک ہو گئی اشکوں سے نم حسین کے بعد۔ خیام چل گئے گلے پوشت پر کھائے، خیام چل گئے گلے پوشت پر کھائے، خیام جل گئے دولے پوشت پر کھائے، خیام جل گئے دولے پوشت پر کھائے۔ اسیر ہو گئے اہل حرم حسین کے بعد، اسیر ہو گئے اہل حرم حسین کے بعد، ہلاک ہو گئی اشکوں سے نم حسین کے بعد۔ بہت رلاتی بانوں کو یاد اصغر کے، بہت رلاتی بانوں کو یاد اصغر کی، بہت رلاتی بانوں کو یاد اصغر کے، بہت رلاتی بانوں کو یاد اصغر کی۔ پرست جا بھی تھا ابر کرم حسین کے بعد، پرست جا بھی تھا ابر کرم حسین کے بعد، ہلاک ہو گئی اشکوں سے نم حسین کے بعد۔ پوری دشان عباس سب کو یاد آئے، پوری دشان عباس سب کو یاد آئے، پوری دشان عباس سب کو یاد آئے، پوری دشان عباس سب کو یاد آئے۔ اٹھا زمانے میں جاپے علم حسین کے بعد، اٹھا زمانے میں جاپے علم حسین کے بعد، ہلاک ہو گئی اشکوں سے نم حسین کے بعد، ہلاک ہو گئی اشکوں سے نم حسین کے بعد۔ سکینہ بولی یتیمی ہے کیا میں جان گئے، سکینہ بولی یتیمی ہے کیا میں جان گئے، سکینہ بولی یتیمی ہے کیا میں جان گئے، سکینہ بولی یتیمی ہے کیا میں جان گئے۔ رکھا زمین پہ جو پہلا قدم حسین کے بعد، رکھا زمین پہ جو پہلا قدم حسین کے بعد، ہلاک ہو گئی اشکوں سے نم حسین کے بعد، ہلاک ہو گئی اشکوں سے نم حسین کے بعد۔ نگاہ یاس سے تکتی ثانیہ زہرا، نگاہ یاس سے تکتی
सानिए ज़हरा सकीना बोलती थी इतना कम हुसैन के बाद सकीना बोलती थी इतना कम हुसैन के बाद हलाक हो गई अशकों से नम हुसैन के बाद हलाक हो गई अशकों से नम हुसैन के बाद सकीना मर गई जिंदा निशाम में घुट कर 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 सुकून पाया खुदा की कसम हुसैन के बाद सुकून पाया खुदा की कसम हुसैन के बाद हलाक हो हुसैन के बाद हलाक हो गई अशकों से नम हुसैन के बाद वो रो दिए है सयाहे की शक्ल में दिलकश वो रो दिए है सयाहे की शक्ल में दिलकश वो रो दिए है सयाहे की शक्ल में दिलकश वो रो दिए है सयाहे की शक्ल में दिलकश उठे हुसैन पे जितने कलम हुसैन के बाद उठे हुसैन पे जितने कलम हुसैन के बाद हलाक हो गए अशकों से नम हुसैन के बाद बैठे क्या हो फर्जंद नबी का चेलुम है अहले अज़ा बैठे क्या हो फर्जंद नबी का चेलुम है अहले अज़ा बैठे क्या हो फर्जंद नबी का चेलुम है अहले अज़ा बैठे क्या हो फर्जंद नबी का चेलुम है सर पीटो कह कर वावेला सर पीटो कह कर वावेला फर्जंद नबी का चेलुम है अहले अज़ा बैठे क्या हो फर्जंद नबी का चेलुम है आशूर मुहर्रम के दिन से तुम आज का दिन बढ़कर समझो आशूर मुहर्रम के दिन से तुम आज का दिन बढ़कर समझो आशूर मुहर्रम के दिन से तुम आज का दिन बढ़कर समझो आशूर मुहर्रम के दिन से तुम आज का दिन बढ़कर समझो मातम है हर एक घर में बरपा मातम है हर एक घर में बरपा फर्जंद नबी का चेलुम है अहले अज़ा बैठे क्या हो फर्जंद नबी का चेलुम है
फर्जंद नबी का जेलुम है। अहले अज़ा बैठे क्या हो, फर्जंद नबी का जेलुम है। सज्जाद सितम आए हैं, हमरा हमको लाए हैं। सज्जाद सितम आए हैं, हमरा हमको लाए हैं। मक़तल में हर एक गुल रोने का, मक़तल में हर एक गुल रोने का, फर्जंद नबी का जेलुम है। अहले अज़ा बैठे क्या हो, फर्जंद नबी का जेलुम है। कहाँ से कौन सा नंबर है? 17 बड़े क्या है भाई? आगे कार है आगे।